अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ महनाज अकबर अजीज़ लाइव टॉक्स के साथ एंड आई एम एट द लोक विरसा ईयरली कल्चरल फेस्टिवल। ये लोक विरसा जो है ये एक यूनियन है ऑफ ऑल द प्रोविंसेस ऑन द कल्चरल एंड ट्रेडिशनल फ्रंट्स। और यहाँ पर आर्टिजन्स आते हैं हु आर रिवाइविंग अ क्राफ्ट, हु आर कंटिन्यूइंग विद द क्राफ्ट एंड हमारे पास डांसेस भी हैं, हमारे पास सॉन्ग्स भी हैं। आप यहाँ से जाएं तो पंजाब पेविलियन से होते हुए सिंध, फिर उससे पहले खैबर पख्तूनख्वा, फिर बलूचिस्तान, फिर एक तरफ AJK, फिर गिलगित बल्तिस्तान, बिल्कुल जैसे कि हमारे नक्शे में आया हुआ है। सबसे अहम बात जो है जो देखने की है वो ये है कि ये एक प्लेटफॉर्म है जो ख़वातीन आर्टिजन्स को जो रिवाइव कर रही हैं और जो कंटिन्यू कर रही हैं हैंडीक्राफ्ट्स को, उनके लिए बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। और आज हम बात करते हैं उन ख़वातीन से, चंद से बात कर सकेंगे उन ख़वातीन से कि वो क्या कर रही हैं। मगर अफसोस की बात यह है कि वो हाईलाइट नहीं हो रही हैं, उनका हाईलाइट होना बहुत ज़रूरी है। मैं मौजूद हूँ इस वक्त नायदा परवीन के साथ जो इलाका केल नीलम वैली से आई हैं और ये ख़ुद फिरने बनाती हैं और इनका ये पहली मर्तबा आना है लोक विरसा के मेले में। तो इनसे बात करते हैं कि ये किससे सीखा है इन्होंने ये कढ़ाई करना, किस तरीके से करती हैं, इनको चीज़ें कहाँ से मिलती हैं। नायदा परवीन, ये जो आप कुर्ते बनाती हैं तो ये आपने किससे सीखा है? मैंने अपनी माँ से सीखा है। माँ से सीखा। और माँ ने किससे सीखा है? माँ ने अपने मामू से सीखा है। मामू से सीखा है। तो मामू बनाते थे, फिर माँ बनाती थी, फिर आप बनाती हैं। और आपका घर किस जगह पे? मेरा घर केल, आज़ाद कश्मीर, नीलम वैली, केल। केल में है। और कितना दूर है वो मेन जो कश्मीर है उससे? थोड़ा सा दूर है, तकरीबन 5 मिनट लगते हैं। 5 मिनट। सड़क है? जी, सड़क है। अच्छा, ये कुर्ते कौन खरीदता है? ये उधर हमारे लोग खरीदते हैं। अच्छा, आपके लोग खरीदते हैं। आप कितने बनाती हैं एक महीने में? एक महीने में एक कुर्ता। एक महीने में एक कुर्ता बनता है। और इधर कितने का बेच रही हैं? इधर तकरीबन 12,000, 11,000, 10,000। अच्छा जी, साइज के हिसाब से होता है। साइज के हिसाब से होता है। और आप जो ये आप इससे कमाई करती हैं तो वो किस चीज़ में लगाती हैं? वो ये छोटा मोटा पश्चिम वगैरह, लेस, अस्तर, संजाफ, नहीं, मगर जो फायदा होता है आपको इनको बनाने वो का? अपने घर के छोटे मोटे चीजें खरीदते हैं बच्चों के लिए। अच्छा, जी, गाय भैंस रखी हुई है? जी रखी हुई है। पक्का घर है? जी, पक्का घर। पक्का घर है। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो सिर्फ आप खुद बनाती हैं? नहीं, उधर हमारे महल्ले में सब बनाते हैं। सारे सब बनाते हैं। बनाते हैं। और तो इतनी खरीदार हैं वहाँ पर? जी, उधर भी है, वो अपने घर वालों के लिए बनाते हैं। घर वालों के लिए। अच्छा, सारी औरतें सारा वक्त यही कुर्ते पहनती हैं? पहनते हैं सब। अच्छा, तो आप यहाँ कैसे आई लोक विरसा में? लोक विरसा में हम ये बेचने आए हैं। नहीं, मगर आपको पता कैसे चला लोक विरसा का? डीजी साहब ने बताया था। डीजी साहब ने बताया। अच्छा, और ये आपकी बेटी है? जी, मेरी बेटी बेटा, है। आपका नाम क्या है? अलीना सदाम। अलीना, आप सीख रही हो ये बनाना? जी। और पढ़ती हो आप? जी, पढ़ती हूँ। अच्छा, बड़े होके क्या करना है आपने? डॉक्टर बनना है। डॉक्टर बनना है। कुर्ते नहीं बनाने? कुर्ते भी बनाने। कुर्ते साथ साथ बनाओगी? जी। हाँ, तुम्हारा तो नाम है शहजादी अलीना। हाँ, इतनी शहजादी लग रही हो। अच्छा, तो ये एक जैसे ये कुर्ता है, इसमें कितना टाइम लगा आपको? इसमें 1 महीना लगता है। 1 महीना पूरा? पूरा महीना। ये इनके हस्बैंड हैं। अच्छा, आप अपना तारुफ कराएं। जी, मेरा नाम सदाम मुगल है। मेरा ताल्लुक केल से है। वादी नीलम का इलाका केल है। तो वहाँ पे मेरी शॉप है, मोबाइल शॉप है बेसिकली। लेकिन मैं सोशल वर्कर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इस पे भी अपना जो कल्चर है इस पे भी काम कर रहा हूँ। और ये मेरी ज़ाती शौक़ थी। डीजी साहब जो डीजी स्पोर्ट आज़ाद कश्मीर है वो गए थे हमारे केल में। अच्छा। वहाँ पे एक इसी तरह स्टॉल लगते हैं। तो वहाँ पे मैंने उनको ब्रीफिंग की थी इस पेरन के हवाले से और लचका के हवाले से कि ये वो कल्चर है जो सिर्फ केल में पाया जाता है। अच्छा, आज़ाद तो ये कश्मीर तो उधर कहीं भी से नहीं है। आपका ताल्लुक हाँ हुआ। जी। नादिया, आप जो काम कर रही हैं वो इतना बेहतरीन काम है। और मेरा ख्याल है कि लोक विरसा के पूरे मेले में मैं इस दुकान पे आपके
اس स्टॉल पे कोई 5 दफ़ा आ चुकी हूँ और आपके बारे में शेयर भी कर चुकी हूँ, और इस बात को हमने पूरे पाकिस्तान में फैलाना है, ठीक है ना? बहुत शुक्रिया मैं एक आपका। बात ऐड करूंगा कि ये फर्स्ट पहले दिन जब हमने ये स्टॉल स्टार्ट किया और पहली हमारी कस्टमर आप हैं, और माशाल्लाह से आपके जो रेफरेंस से हमारे पास कस्टमर आए हैं, मैं आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। और फर्स्ट रिस्पांस जिसकी तरफ से मिलता है ना, फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन, तो आपका जो एक तावन है मुझे हमेशा याद रहेगा। शुक्रिया। क्यों नादिया, अब ये और बनाओगी कुर्ते? फिर हमने पूरे पाकिस्तान में फैलाने हैं ना ये कुर्ते। तो जी हमें सपोर्ट करना है। ये जो स्मॉल स्केल होम बेस्ड बिजनेसेस हैं, इनको हमें सपोर्ट करने की बहुत ज़रूरत है, एंड लोक विरसा इज़ अ ग्रेट प्लेटफॉर्म फॉर दैट। और केल, नीलम वैली, आज़ाद कश्मीर और यहाँ आ जाना, हमें इनकी बहुत पिजराई करने की ज़रूरत है। घुघू घोड़े एक पंजाब की सकाफ़त का बड़ा अहम हिस्सा हैं। इनसे जुड़े बहुत से मज़ाहब भी हैं। जो मर्द थोड़े से नरम तबीयत होते हैं तो उनको घुघू घोड़ा कहा जाता है। तो ये एक ख़ातून है ग़ुलाम फ़ातिमा, जो अब मेरा ख़्याल है लास्ट ऑफ द लास्ट हैं जो ये घुघू घोड़े बनाती हैं, और इनके हस्बैंड इनकी हेल्प करती हैं। एंड शी इज़ हेयर फ्रॉम मुल्तान। ग़ुलाम फ़ातिमा, हाँ जी, कित्थों आए हो? मुल्तानू आया। कित्थे रहंदे हो? पीछे जेड़े ये सिक्खा किधरों है? ये साडा दादा बाबा ये काम करदा सी। अच्छा, ਇਹਦਾ मतलब ਕੀ है? गुगू घोड़ा शह की होती है? ये गुगू घोड़ा ना जैसे दर्जी बनाते हैं ना कपड़े, भी कमीज अलहदा बनाते हैं, गर्दन अलहदा बनाते हैं, शलवार कमीज ऐसे ही ये गर्दन अलहदा बनाते हैं, बुत अलहदा बनाते हैं, बेच मुड़ भूसा पहनते हैं। नहीं, मगर इसका मतलब क्या है? इस गुगू घोड़े का ये बनता क्यों है? ये मतलब है ना भी साडा प्यो दादा बना के बेचदा सी, भी कहंदा सी गुगू घोड़े गिन लो, गलियां च बेचदा सी। अच्छा, की कहंदा सी? आवाज की लगांदा सी? आवाज लगाना सी भी आ जाओ बच्चे, ओ गुग्गू घोड़े गिन लो, गुग्गू घोड़े वाला आ गया। अभी चाइना के इतने खिलौने मिलते हैं, बच्चे लेते हैं गुगू घोड़े? कौन लेता है? बच्चे शौक करते हैं। फिर भी ना जेड़े जवान आदमी है ना, जेड़े बचपन तो इस नाल खेलते हैं, वो हाले ही खरीदते हैं भी साडा बचपन याद रहे सर। एक दिन में कितने बेचती हो? एक दिन में 10-5 बेच जाते। अच्छा, फिर के बेचती हो? हाँ जी ना ऐसे। नहीं, कोई दुकान है कि फिर के बेचते हो? फिर घंटे घर दुकान है। घंटा घर में दुकान है? हाँ जी, मुल्तान वाला। और आपने किसी को सिखाया है? अपने साथ साथ कोई और सीख रहा है ये? मैं हमारे बच्चे सीख रहे हैं। ये एक तरीके से एक हमारी सकाफ़त का हिस्सा है जो कि हमें प्रमोट करना चाहिए, और मैं सबको कहती हूँ कि इनको ज़रूर लें और अपने घरों में रखें ताकि हमारी अपने ट्रेडिशंस के साथ कनेक्टिविटी रहे। सफ़िया बीबी की दुकान बहुत नुमायाँ हो रही है इस वक्त, और ये देखिए कितना अच्छा मुकेश का काम किया हुआ है। ऑफ कोर्स भावलपुर से हैं सफ़िया बीबी। कहाँ से ताल्लुक़ है आपका? अस्सलाम वालेकुम जी मैम, मैं बहावलपुर से और फौजी बस्ती चौक पुराना। आप कितने अरसे से ये कढ़ाई का, कारकशी का काम कर रही हैं? मैम मुझे कम से कम 20-25 साल हो गए हैं। मैंने ऐसे छोटी सी शर्ट से शुरुआत की थी। अच्छा, पहले मैं मोहल्लों में बना के देती थी, फिर मैंने बढ़ाती गई काम को, फिर कारवान वालों ने देखा, फिर हमारे आर्ट काउंसिल वालों ने देखा, हमारे सरों ने देखा, उस पे जो है ये स्मॉल इंडस्ट्री वाले, इन्होंने मेरा काम देखा, इनको मेरा काम बहुत पसंद आया। मैम है हमारी मैडम साजिदा वंदल, उनकी मैं शिगिर्द हूँ। अच्छा, वो ये काम करती हैं? जी, वो ये काम एग्जीबिशन सबसे पहले उन्होंने हमारी लगवाई थी। ये जो सामने वहाँ बिल्डिंग है,
अच्छा, वहाँ अच्छा, पे। ये बताएं कि ये आपके साथ कितनी और औरतें काम कर रही हैं? हाँ, काफ़ी औरतें हैं मैम, हम खुद करते हैं, जो फिर ऑर्डर हमसे नहीं संभाला जाता फिर हम बाहर से भी करवाते हैं। अच्छा, वहाँ पर कितनी तकरीबन खवातीन होंगी जो ये काम करती हैं घरों से? काफ़ी हैं, मतलब यानी कि मैं आपको बता रही हूँ, जैसे कि 1000 मेरी मुकेश की है, 1000 1500 मेरी तारकशी की है, ऐसे 2000 3000 हमारी कढ़ाई की भी हैं। ऐसे बहुत सारी देहातों में मैं दूर दूर जाती हूँ, जैसे कि काफ़ी मेरी एप्लिक की हैं, तो मैं दूर दूर मस्जिदों में जाती हूँ, मैं अपने कौन-कौन काम से देहात हैं, इनका नाम बताइए। मैं करवाती हूँ तारकशी का काम मुबारकपुर से, अच्छा, एप्लिक का काम अहमदपुर से, और इसका क्या कहते हैं मुकेश का काम मैं करवाती हूँ यानी बहावलपुर गांव लाल सुहारा से। अच्छा, दूर दूर जाके मैं करवाती हूँ काम, जो मेरे से आर्डर नहीं संभाले जाते। जब संभाले जाते हैं तो फिर करीब करीब से भी करवा लेती हूँ। अच्छा, आपने अपना बिजनेस रजिस्टर किया हुआ है? जी बिल्कुल किया हुआ है कारवान के साथ। अच्छा, कारवान के साथ रजिस्टर। आपको कभी किसी ने कोई माली इमदाद की है जैसे स्टेट बैंक? नहीं मैम, मुझे 2 किस्तें बेनज़ीर के उसमें से मिली हैं, उसके बाद मुझे हमें कोई हुकूमत का पैसा नहीं, मैं अपने बलबोते पे काम करती हूँ, मेरा अपना सारा काम है। आज अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मैंने 5 रुपए के चावल भी पका के अपने बच्चों को खिला के सुला दिया था, उस वक्त की बात कर रही हूँ। आज मैं 1000 रुपये भी पका के खा सकती हूँ। तो आप चाहती हैं कि ये बिजनेस और बढ़े? आप बड़े अपने ख़वातीन कैसे बढ़ सकता है? मैं यही अपने जो बड़े हैं सर हैं, जो ऐसे इदारे हैं जैसे कि स्मॉल इंडस्ट्री वाले हो गए, सनतजार वाले हो गए, आर्ट काउंसिल वाले, हम बेवा औरतों को नहीं सपोर्ट करेंगे तो फिर ये मर्द तो हर जगह पे कमा के अपने बीवी बच्चे पाल सकते हैं। नहीं, ज़रूरी तो नहीं है कि आप बेवा हों तो आपकी सपोर्ट की जाए। नहीं वो बात नहीं है, ये बात मैं कभी नहीं, सिर्फ आपको बता रही हूँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर हमारे काम को आगे लेके चलेंगे तो हमें बहुत खुशी मिलेगी। हाँ, ये पाकिस्तान के लिए आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं और भावना अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुकेश पूरी दुनिया में मशहूर ये है। और अजरक के जो काम है, जो अजरक की डिजाइनिंग लुक मैं निकाल सकती हूँ, वो कोई कारीगर नहीं निकाल वाकई सकता। ये दुपट्टा बहुत अच्छा है, मगर मेरी रीच से बहुत बाहर है, मेरे बजट को बहुत अपसाइड डाउन कर रहा है। ये देखिए मुकेश का नया जो निकला है, इसको त्रोपे वाला भी कहते हैं, हम त्रोपे वाली मुकेश, इसको भरवा टांका भी कहते हैं। बहुत खूबसूरत। ये मैं अपने दिमाग से बनवाती हूँ कि इसको यूँ मुझे तैयार कर दो, हाँ, ये चीज़। और ये कपड़ा भी सिर्फ मैं खरीदती हूँ, और ये इस तो पे आजकल काम भी बहुत मैं फैशन में है। ये और मुकेश आप का काम। मार्केट जाएं किसी के पास अच्छा, नहीं ये है। बताया कि किसी ने आपसे राब्ता करना हो तो कैसे करें? मेरे पास नंबर है, मेरे नंबर ले लें। और अच्छा। मैं उस पे इंस्टाग्राम पे फेसबुक पे सब चीज़ पे हूँ, लेकिन लगाती नहीं हूँ तस्वीरें। ये भी मैं आपको सीधी बताऊँ, मैं सिर्फ व्हाट्सएप पे काम करती हूँ। अच्छा, सीधा WhatsApp पे काम व्हाट्सएप करती पे। हैं। जी अच्छा, मैम, आप ये मेरा अपना नंबर है। कार्ड, हाँ। जी बिल्कुल, ये मेरा नंबर है। और तारकशी का जो डिज़ाइन ऐसे इतना सा मुझे दिखा दें, मैं आपको फुल तैयार कर दूँगी। थैंक यू सो मच। आपको बताया बीबी ने कि हज़ारों ख़वातीन मौजूद हैं, अपने घरों से काम कर रही हैं, और ये अब वक्त आ गया है कि एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया जाए इनके लिए, क्योंकि ये पाकिस्तान को उभारने में और पाकिस्तान के कल्चर, हेरिटेज, हैंडीक्राफ्ट्स को उभारने में बहुत बड़ा किरदार अदा कर रही हैं, मगर दे आर द अनसंग हीरोज़। डीजी खान बहुत मशहूर है अपनी कढ़ाई और दस्तकारी की वजह से, और आज हम मिल रहे हैं लोक विरसा में मारवी से, जो कि अपनी ख़ास कढ़ाई को लेके आई हुई हैं इधर। मारवी, ये क्या, इस कढ़ाई का नाम क्या है? पक्की कढ़ाई, पक्की कढ़ाई और शीशे का काम है, पक्की और शीशे का काम है। अच्छा, ये आप कहाँ रहती हैं डीजी खान में? मैं डीजी खान मेन सिटी में रहती हूँ। अच्छा। और मेरे अल्हम्दुलिल्लाह 1000 से भी ज़्यादा वर्कर हैं जिनसे हम ये काम करवाते हैं, और मैं जनरेशन के साथ भी काम कर रही हूँ। ये काम शुरू कैसे किया आपने? मैंने बहुत अर्ली एज में किया था, उस वक्त तकरीबन मैं 3 क्लास में थी। तो मेरी एक हमसाई बनाती थी, हमारे घर में सुई उठाना भी अलाउ नहीं था। मेरी अम्मी की वोकेशनल में जॉब लगी थी, मेरी अम्मी को भी आता था ये काम, लेकिन अब्बू को पसंद नहीं था, उन्होंने जॉब ख़त्म करवा दी थी। अच्छा। तो वो बंदी वो हमारे घर काम करती थी,
تو ان کی بیٹیوں کے ساتھ میں کھیلتی تھی. مجھے یہ ہوتا تھا کہ جلدی سے کھیلنے چلے بچیوں کے ساتھ. وہ کہتی تھی نہیں ہماری امی نے ہمیں کام ذمہ لگایا تو ہم نے یہ کام کر کے ہی جانا ہے. تو پھر میں اس کھیلنے کے چکر میں ان کے ساتھ وہ کام کرواتی تھی. اور اس طرح الحمدللہ ایک دفعہ میں نے پوری ان کی ایک شرٹ بنا کے خود اپنے ہاتھ سے دی. وہ بندی میری امی کے پاس لے کے آئی شرٹ. میں اس وقت اسکول گئی ہوئی تھی. جب میں واپس آئی تو انہوں نے وہ شرٹ میری امی کو دکھائی کہ یہ آپ کی بیٹی نے بنائی. میری امی نے کہا میری بیٹی کو نہیں آتا یہ کام. کہتی نہیں اس نے ہمارے گھر بیٹھ کے بنائی ہے, کیونکہ میں نے ان کو سب کو منع کیا ہوا تھا میری امی کو نہ پتہ چلے. تو پھر میری امی نے وہ ان سے, میں اسکول سے آئی, امی اور نانی بیٹھی ہوئی تھی. امی نے کہا یہ کس نے بنائی ہے؟ تو میں نے ڈرتے ہوئے کہا امی میں نے بنائی. امی نے مجھے گلے لگایا, پیار کیا. اور پھر میری امی نے وہ ایک شال بھی تھی اس کے ساتھ اور ایک شرٹ بھی امی نے ان سے خرید لی. اور وہ پھر میری دادی نے پہنی اور ہمیشہ ہی کہیں آنے جانے پہ پہنی. اس کے بعد مجھے امی نے اجازت دی تھی, ابو سے چوری میں کرتی تھی. جب ابو گھر نہیں ہوتے تھے میں بناتی تھی. تو اس کے بعد ایک دفعہ میں تقریباً 8ویں کلاس تک میں نے اپنی بہنوں کے, اپنی کزنوں کے, سب کے ان کے آرڈر پہ بناتی تھی. جی پھر میں ورکر سے ظاہر کام بڑھ گیا, میرا ڈیمانڈ زیادہ آنے لگ گئی تھی. پھر میں نے ورکرز ڈھونڈے, ان سے کروانے لگی. اس میں الحمدللہ مجھے پروفٹ ہونے لگ گیا. پھر اپنی شادی کے بعد میں نے ہسبینڈ سے یہی کہا تھا مجھے بس اسی کا شوق ہے, آپ مجھے یہ کرنے دیجیے گا, باقی آپ جو کہیں گے میں مانوں گی. اور الحمدللہ انہوں نے میرا بڑا ساتھ دیا. اب 15 سال ہو گئے میری شادی کو, اور الحمدللہ میں اس کام سے بہت خوش ہوں. اور میرے آؤٹ آف کنٹری بھی جاتے ہیں, وہاں پہ بھی آرڈر سے جاتے ہیں. اور میں اس کام سے بہت خوش ہوں. میں خود بھی کرتی ہوں اور میرے ورکرز بھی ہیں, میں ان سے بھی کرواتی ہوں. اچھا, کوئی گورنمنٹ کی سپورٹ ملتی ہے آپ کو؟ نہیں, کوئی سپورٹ نہیں. اور یہ ٹوٹلی پرائیویٹ ہے؟ نہیں, یہ جو جس ادارے کے تھرو ہم آئے ہوئے ہیں نا, یہ تو بالکل فری ہے. ہمیں رہائش بھی دی ہے اور ہمیں گورنمنٹ کے تھرو بھیجا ہے. کی بات نہیں کر رہی. جی, اس کے علاوہ آپ کے بزنس کی بات کر رہی ہوں. نہیں, گورنمنٹ کا کبھی بھی کوئی نہیں رہا. اور ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اتنا اچھا کام آتا ہے آؤٹ آف کنٹری, آؤٹ آف کنٹری میں اتنے ہمارے کام کی ڈیمانڈ ہے. جب ہماری ایک شرٹ جاتی ہے وہاں پہ وہ چوم کے وہ کہتی ہیں ہم لوگ پہنتے ہیں, ہمیں اتنا اچھا لگتا ہے. تو اس کے باوجود ہمیں ہونی چاہیے تھی کہ ہماری وہاں ایگزیبیشنز کرواتے, کہ وہاں لوگوں کی ڈیمانڈز ہیں, ان کو وہاں سے نہیں ملتی یہ چیز. اور ایک دفعہ میں نے کوشش کی تھی کہ جو میرے کسٹمرز ہیں انہوں نے کہا تھا ہم آپ سے منگوائیں گے, کیونکہ میرا کوئی آتا جاتا ہے وہاں سے تو وہ لے جاتے ہیں. باقی میرا یہ سسٹم نہیں ہے کہ میں اس کے تھرو کرواؤں. اچھا, کبھی آپ نے لون لیا ہے کسی سے؟ نہیں, لون بھی کئی دفعہ گئے ہیں, نہیں ہوا. اور میں ٹی ڈیپ کے آفس ملتان میں بھی گئی ہوں, لاہور میں بھی گئی ہوں. انہوں نے تو ایسا شو کرایا جیسے کسی کو نکالتے ہیں نا آفس سے, انہوں نے اس طرح کا ہمارے ساتھ رویہ رکھا کہ ہم ڈس ہارٹ ہو کے آئے ہیں. تو میں وہاں اسی لیے گئی تھی ٹی ڈیپ آفس کے, کہ وہ ہمیں طریقہ بتایا. ہم نے ایکسپورٹ کرتے ہیں. اچھا, ٹی ڈیپ کے آفس. جی اوکے. جی, یہ دیکھیے کتنا خوبصورت یہ کام ہے. اور یہ کرتا کتنے میں دے رہی ہیں؟ نشاد کا فیبرک ہے, 2200 کا فیبرک آیا تھا اور یہ 6000 کا میں سیل کر رہی ہوں. ہم لوگ یہاں کسٹمر بنانے آتے ہیں, ہم یہاں یہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں پروفٹ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. پروفٹ اس وقت ہوتا ہے جب یہی ہمارے جو کسٹمرز ہیں ہمیں آرڈر کرتے ہیں اور کسٹمرز بنواتے ہیں. اور پھر یہ بھی ہوا ہے الحمدللہ, جب ہم پچھلی دفعہ, میرا فرسٹ ٹائم تھا یہاں پہ ایگزیبیشن کا, جو ہمارے کسٹمرز پچھلی دفعہ بنے ہیں نا وہ سب آئے ہیں. اور الحمدللہ انہوں نے اور ہمیں کسٹمرز بھی دے گئے ہیں اور لوگوں کو بھی ساتھ لائے ہیں اور سب نے خریدا ہم سے. تو آپ کے خیال میں لوک ورثہ کا پلیٹ فارم بہت اچھا ہے, مگر یہ گورنمنٹ سپورٹ ہی ہے نا, گورنمنٹ رن ہے. نہیں, میں یہ ٹوٹلی نہیں کہوں گی. ہم لوگ جو چاہتے تھے نا, شاید کہ ہم زیادہ ڈیمانڈ کریں, ہم لوگ یہ چاہتے تھے کہ ہماری ایگزیبیشنز باہر بھی کرائی جائیں. تو یہاں پہ تو ہمیں بہت سپورٹ مل رہی ہے اس لوک ورثہ سے, کہ الحمدللہ ہمارے بہت اچھے کسٹمرز بنے ہیں. اچھا, یہ جو آپ کی ہزاروں خواتین ہیں, ورکرز ہیں, یہ کہاں رہتی ہیں ڈی جی خان میں؟ علاقے بتائیے. جی, ڈی جی خان میں ہیں, میرے ملتان میں بھی ہیں, اور کوٹہ دو ہو گیا, مظفر گڑھ ہو گیا. میں تو بہت ساری علاقوں سے کام کرواتی ہوں. چھوٹی ہو گیا, ہاں جی, شادہ لونڈ ہو گیا, کالا ہو گیا, یعنی جو آلریڈی دیہات ہیں, دیہاتوں کی بیویاں یہ کام کرتی ہیں. ہمارے پاس اپنا سینٹر بھی ہے, جو بیویاں ہمارے پاس بیٹھ کے ورک کرتی ہیں, جو ہمارے علاقے کے ساتھ کی ہیں, غریب عورتیں ہیں. ہم انہیں اتنی سپورٹ کرتے ہیں کہ ایسے سمجھے کہ وہ ہمیں اگر سوٹ بنا کے دیتی ہیں نا, باجی ہمیں دے دے پیسے, ہمارے گھر میں گھی نہیں ہے, ہمارے گھر میں سالن بنتا ہے. وہ بہت ہی غریب علاقہ ہے. ہم لوگ ہی ان کو باہر نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ہمیں کوئی بھی نہیں پروموٹ کر رہا. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اسے نا غیر ملکی سطح تک لے کے جائیں. ہمارے پاس ورک ہے, یہ کسی کے پاس نہیں ہے. میں نے ہینا منصب خان کو کال کی تھی, وہ جو پنڈی کے چیمبر ہیں, انہوں نے بہت سپورٹ کیا, انہوں نے بہت ساتھ دیا. انہوں نے یہاں کال بھی کی ہے, اور آئندہ کے لیے بھی انہوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ کو ہمیشہ ہم پروموٹ کریں گے.
کس نے؟ कराची के टी टैप के, कराची के हैं टी टैप के सर, उन्होंने भी हमें काफ़ी सपोर्ट किया है। उन्होंने हमें बताया ऑफिस के एड्रेस वगैरह कि आप यहाँ जाओ और अपनी प्रोडक्ट को जो है प्रमोट। मगर ज़रूरी ये है, ये काम देखिए हाथ का काम है, 5,000 का कुर्ता है, मतलब व्हाट इज़ 5,000 दीज डेज। और बहुत ज़रूरी है कि एक प्लेटफॉर्म हो जो कि प्राइवेट सेक्टर से मुंसलिक हो, क्योंकि गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा काम है और गवर्नमेंट ये सब कुछ नहीं संभाल सकती। सकाफ़त और कल्चर तो गवर्नमेंट के हाथों से निकल चुका है। सो वी नीड टू क्रिएट अ प्लेटफॉर्म एट द अर्लीस्ट पॉसिबल in collaboration with the Lok Virsa platform, because this is a platform that has been very, very successful and getting these artisans together. मैंने अपनी पूरी तवील ज़िंदगी में सिर्फ पान वाले ही देखे हैं, पान बनाने वाले यानी मर्द, कभी खातून नहीं देखी। शमीम शहज़ादी इज़ द फर्स्ट वन जो पान बनाती हैं, तो बहुत एंटरप्रेन्योरल हैं, बहुत दिलेर हैं और इन्होंने वेंचर किया है इनटू अ मेंस अफेयर। शहज़ादी साहिबा, आप बताइएगा कब से पान बना रही हैं? मैं 17 साल से पान बना रही हूँ। अच्छा, ये कैसे शुरू किया आपने? ये बस ये कि हस्बैंड करते थे, पहले ससुर करते थे, फिर हस्बैंड करते थे, उनकी हेल्प के लिए फिर बच्चों की खातिर निकलना पड़ा बाहर। तो हस्बैंड अभी किधर हैं? ये मेरे पास ही बैठे हैं। अच्छा, तो आपकी तरफ से जब आप करती हैं तो मार्केटिंग ज़्यादा होती है? ज़्यादा मार्केट होती हैं और लेडीज़ खुश होकर खाती हैं, बल्कि कि लेडीज़ के लिए लेडीज़ खुद बना रही हैं। अच्छा, तो हमेशा मैंने पान बनाने वाले देखे, ख़वातीन नहीं देखी। अगर ख़वातीन खा सकती हैं तो बना भी सकती हैं ना यार, बनाने में कोई मुश्किल नहीं है। अब हमारा काम है हम बाहर निकलें, बनाएं और दूसरों को भी सिखाएं। अच्छा, कहाँ रहती हैं आप लाहौर में? मैं लाहौर मॉडल टाउन में मेरी शॉप है और जौहर टाउन में मैं रहती हूँ। अच्छा, किस जगह पे मॉडल टाउन में? मॉडल टाउन लिंक रोड अमाना मॉल में मेरी शॉप है। अच्छा, ज़बरदस्त हो गया जी, पहली पान बनाने वाली। और वो कहती हैं कि ख़वातीन अगर खा सकती हैं तो बना भी सकती हैं। पहले ज़मानों में तो पानदान होते थे और ख़वातीन खुद ही बना के खाती थी। बलूचिस्तान पेविलियन में आरजू साहिबा के साथ खड़ी हूँ, जिनका ताल्लुक़ ज़ियारत से है और वो वहाँ एक्टिविस्ट हैं, पोइट हैं और अपनी सकाफ़त को प्रमोट करती हैं। और ज़्यादातर इनके जो चोले होते हैं वो बड़े स्पेसिफ़िक हैं एक सर्टन एरिया के। आरजू साहिबा, बताइएगा ये जो आप सब चीज़ें लेके आई हैं, इनका ताल्लुक़ कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको ये जो चीज़ें हम लोग यहाँ लेकर आए हैं, ये इसका ताल्लुक़ हमारे इलाके से है, बलूचिस्तान के जनूबी पश्तूनख्वा, क्योंकि वहाँ जो पश्तून बेल्ट के लोग हैं वो अपनी सकाफ़त को ज़िंदा रखे हुए हैं। और हमारी दुल्हनें हैं, शादी ब्याह पर हम लोग अपनी ये जोड़े जो है पहनते हैं और हमारे बच्चियाँ और ख़वातीन खूबसूरती से इस पे कढ़ाइयाँ करके इसको तैयार करती हैं। ये ख़वातीन जो काम करती हैं वो कहाँ कहाँ रहती हैं, बताइएगा। इनका ताल्लुक़ मतलब जितने भी पश्तून घराने हैं, जितने भी पश्तून वहाँ रहते हैं, ये सब का रवाज है, ये उन सब का कल्चर है। वो लोग हर जगह जिस जगह पे भी रहते हैं ये कपड़े इस्तेमाल करते हैं। लेकिन चूँकि शहरी इलाक़ों में अभी इसका थोड़ा बहुत रवाज ग्लोबलाइजेशन की वजह से कम हो गया है, लेकिन पहाड़ी इलाक़ों में अब भी इसका रवाज पहले की तरह है। अब भी वहाँ पर ये बड़े बड़े चोले जो है ख़वातीन पहनती हैं और ख़ासकर दुल्हन को तो लाजमी हम लोग ये जोड़ा पहनाते हैं। चीज़ें कहाँ से आती हैं, मतलब धागा, ये गोटा, ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं, उनको मुयस्सर कैसे होती हैं? जो ये चीज़ें हैं जो वहाँ के लोग हैं वो उनकी दुकानें भी इन्हीं चीज़ों से बनी हुई हैं।
وہ لوگ یہی چیزیں انہیں پرووائڈ کرتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ یہی چیزیں لائیں گے تو بکیں گی نا. وہاں پر موتی ہے, دھاگا ہے, شیشے ہے, یا جیسے کپڑے جس پہ استعمال ہوتے ہیں, یہ سب چیزیں پھر وہاں کے دکاندار مارکیٹوں میں جو ہے آسانی سے مل جاتے ہیں کیونکہ رواج ہے, تو پھر اس کے لیے کہیں سے بھی لانا. اچھا, بچیاں سیکھ رہی ہیں یہ جو ابھی اسکول ہیں ویسے وہاں پر؟ ہاں بالکل, وہاں پر اسکول بھی ہے, وہاں کر کالج بھی ہے, لڑکیوں کے کالجز بھی ہے, اور وہاں پر ادارے بھی ہے, پرائیویٹ اسکول بھی ہے, اور لینگویجز سینٹرز بھی ہے, دیگر جو بچیوں کو سکھاتے ہیں, وہاں پر بہت سارے ادارے ہیں. بچیاں ایمبرائڈری سیکھ رہی ہیں یہ ثقافت کی؟ ہاں بالکل, یہ سیکھ بھی رہی ہیں. اس مشین سلائی کڑھائی والے ادارے بھی ہیں, وہاں سے بھی سیکھی جا رہی ہے. اس میں ایمبرائڈری کا کام وہاں بڑے اچھے طریقے سے ہوتا ہے, قالین بانی کا بھی وہاں کام ہوتا ہے. یہ جو خواتین ہیں یہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ اس کام سے بھی ان لوگوں کی بڑی دلچسپی ہے. ظاہر سی بات ہے, جو ہمارا کلچر ہے تو اس کو زندہ رکھنا ہے, اس کے لیے کام کرنا ہے. اچھا, یہ بلوچستان کی جو ثقافت ہے, بلوچستان کی جو چیزیں یہ ہم تک نہیں پہنچتی. یہ دکاندار ہیں جو بڑے دکاندار ہیں اسلام آباد میں اور باقی جگہ, خاص طور پہ اسلام آباد میں کیونکہ یہاں فارنرز ہیں, تو وہ بہت مہنگا کر کے بیچتے ہیں. تو کیا طریقہ کار کیا جائے کہ عورتوں کے ساتھ ڈائریکٹ تعلق ہو جائے؟ آپ کا جو بزنس ہے یا آپ کا جو پلیٹ فارم ہے وہ کیا کر رہا ہے اس کے بارے میں؟ میں تو اس بارے میں میرا تو کوئی بزنس ہے نہیں. میں یہ آپ کو یہ بات بتا دوں کیونکہ میں وہاں پر چیزیں سیل نہیں کرتی. میں یہاں پر اپنا کلچر شو کرنے آئی ہوں, لوگوں کو یہ بتانے, اور اسی وجہ سے میں آئی ہوں آج اس کلچر کے جو لوک ورثہ کے میلہ ہے اس میں. اسی وجہ سے میں آئی ہوں تاکہ یہاں کے لوگوں کو اور جہاں بھی مطلب پورے دنیا میں یہ دیکھا جائے اور سب کو یہ دکھایا جائے کہ ہم لوگ اس طرح کا خوبصورت کلچر ہمارا ہے اور لوگ اس کو جان سکے. پھر بعد میں جو ہے اس طرف لوگ توجہ دیں گے کیونکہ آپ کو بلوچستان کے بارے میں سب پتہ ہے کہ وہاں کی صورتحال کیا ہے. میں یہاں پر خواتین آتی ہیں, مجھ سے پوچھتی ہیں آپ کہاں سے آئی ہے. جب میں اپنے علاقے کا نام بتاتی ہوں تو وہ لوگ اس علاقے کو ہی نہیں جانتے, مطلب سمجھتے یہ ہے کہ پاکستان صرف یہاں تک محدود ہے. ہمارے بارے میں, وہ تو ہماری کلچر کے بارے میں, ہماری زبان کے بارے میں, ہماری دیگر جو کھیل وغیرہ ہے اس بارے میں بہت کم یہاں کے لوگ جانتے ہیں. تو ان خواتین کو جو یہ کام کر رہی ہیں ان کو کس طریقے سے پروموٹ کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کے خیال میں لایا عمل ہونا چاہیے؟ ابھی میں یہ آپ بتاؤں کہ جو آج یہ میلہ یہاں پر ہے اس کے توسط سے جتنے بھی لوگ آئے ہیں بڑی مشکل سے, بڑی خواریوں سے, بہت دور علاقوں سے آ کر کے انہوں نے اپنے یہ سٹال یہاں پہ سجائے ہوئے ہیں. اب اگر کوئی خریدار ان کو نہیں مل رہا ہے, چیزیں نہیں لے رہا ہے, تو گورنمنٹ کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ یہ چیزیں ان سے لے لے, ان کو پیمنٹ کر دے, اور پھر یہاں پر اپنے کچھ ایسے دکان وغیرہ گورنمنٹ کا فرض بنتا ہے کہ دکانداروں پر سستے اس میں فروخت کرے تاکہ یہ کلچر عام ہو اور لوگوں کو اس کے بارے میں جو ہے اویئرنیس. ویسے جو ہمارے بڑے جو ڈیزائنرز ہیں ان کے کپڑے جو ہیں 25-25 ہزار میں مشینی کڑھائی کے بکتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ یہ پروموٹ کریں. دیکھیں حکومت تو کچھ حد تک کر سکتی ہے نا, لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو بھی بہت مدد کرنے کی ضرورت ہے. آپ کوئی شعر سنائیں گی اپنا؟ میں اپنا شعر سناؤں گی, بالکل آپ توجہ سے سنیے گا آپ سب کی اجازت سے. د چنار رنگ می سر تر کلا تر وای, د چنار رنگ می سر تر کلا تر وای, یا سپوږمۍ وای چې په هر شار می نظر وای. د سهار ماښام په حال به خبرېدلی, د سهار ماښام په حال به خبرېدلی, د کوترې په شان کاش زما هم وزر وای. په غم سره سه دا جوړ کړي رواجونه, په غم سره سه دا جوړ کړي رواجونه, دیوال مه وای راښکاره به سم غر وای. څو مخونه پر زړګي د ارزو ووري, څو مخونه پر زړګي د ارزو ووري, بې لیمو وای په خپل صبر می سات تر وای. اچھا, مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہاں کے کچھ رواجات ایسے بہت سخت سے ہیں کہ خواتین کے
मतलब मैं ये बताऊं कि उनको घरों तक महदूद रखा गया है और उनको बाहर निकलने की, जैसी लड़की शादी होकर के आती है तो दुल्हन बनकर वो उसे कहते हैं कि भाई घर में रहो, बाहर नहीं जाना है, आपने कहीं घूमना नहीं, क्योंकि आप दुल्हन हो, बुरा लगता है, हमारा रवाज नहीं है रवाज की तरह, मतलब ये ऐसा सख्त रवाज है, या उसे बड़ा बुर्का वगैरह पहनाया जाता है और लोगों से मतलब छुपाया जाता है कि आप दुल्हन हो। और तो मैं ये कह रही हूँ कि भाई चिनार जो बड़ा दरख्त है उसकी तरह काश मेरा ऊंचा कद होता, यानी चिनार की तरह मेरा कद जो है अपनी दीवारें हैं उससे ऊंचा होता, या फिर मैं चांद होती कि मेरी सारी दुनिया पे नज़र होती। थैंक यू सो मच आरजू साहिबा। और ये पूरा पश्तून कल्चर बलूचिस्तान का शोकेस करने का, बहुत कम लोग बलूचिस्तान तक पहुंच पाते हैं और बलूचिस्तान पेविलियन बहुत इम्पॉर्टेंट है। और ख़ास तौर पे यहाँ की ख़वातीन, यहाँ सैकड़ों के हिसाब से टांके हैं बलूचिस्तान में। जितना ये बंजर नज़र आता है, जितना बंजर इसके पहाड़ नज़र आते हैं, उतना ही रंग भरती हैं ख़वातीन अपने लिबासों में। माई हज़ारी डेरा अला यार से आई हुई हैं यहाँ पर और बहुत खूबसूरत बटन्स की ख़ुद कढ़ाई कर रही हैं और इनके पास बेहतरीन कढ़ाई के ड्रेसेस मौजूद हैं। और अनफॉर्चुनेटली जो बलूचिस्तान में कढ़ाइयाँ होती हैं वो हम तक नहीं पहुँचती हैं क्योंकि कोई ऐसा सिस्टम नहीं बना हुआ है। तो इनसे पूछते हैं कि वो क्या कर रही हैं और वो कैसे कर रही हैं। ये जो आप कढ़ाई कर रही हैं, ये वहाँ पर कौन लेता है, किसके लिए करती हैं? ये वहाँ पर सूट बनाते हैं, ऑर्डर पे भी मिलते हैं और कपड़ा दे जाती है, धागा अपना दे जाती है, फिर बना कर तैयार कर देते हैं। और ये जो छोटी छोटी चीज़ें हम लोग वर्षा के लिए बना कर लाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सारी चीज़ें बिक जाती हैं। छोटी छोटी तो लोक विरसा अच्छा है, अच्छा लगता है हमें यहाँ आकर, हमारी छोटी छोटी चीज़ें बिक जाती है, हमें फ़ायदा होता है बाजी। अच्छा, तो कुर्तों का ऑर्डर कौन करता है आपसे? वहाँ पे मिलता है ऑर्डर, 10-10 सूट, 20-20, 5-5 एक जगह पे मिलता है। कुंडी का, हाथ का मिल जाता है, फिर वो खुद ले जाती है, धागा कपड़ा अपना देती हैं, हम बना कर देते हैं। हम टाइम देते हैं कि एक महीने में बनाओ, 2 महीने में फिर बना कर देते हैं। अच्छा, कितने किस्म के टांके हैं बलूचिस्तान में? कई किस्म के टाँके बलूचिस्तान, मौसमी टाँका, हाँ 200 से ज़्यादा है। 200 से ज़्यादा टांके। हाँ। अच्छा, आप कितनी औरतों के साथ काम कर रही हैं? 10-15 औरतें, इससे भी ज़्यादा हैं हमारे घर में अल्हम्दुलिल्लाह। 15 औरतों से ज़्यादा है। छोटे छोटे बच्चे भी बाजी काम करते हैं, जो होश संभालते हैं ना, वही। अपने घर के अलावा किसी से काम करवाती हैं? जी हाँ, कई औरतों से करवाते हैं, करके देती हैं। जिसका अच्छा काम होता है उसी से करवा लेते हैं। बलूचिस्तान में कढ़ाई का काम पूरे बलूचिस्तान में? हाँ हाँ, पूरे बलूचिस्तान में सारी ख़वातीन करती हैं। कौन सा इलाका सबसे ज़्यादा मशहूर है? सबसे ज़्यादा कढ़ाई के हवाले से भागनाड़ी में ज़्यादा लोग काम करते हैं, सिब्बी में। जी हाँ, सिब्बी, भागनाड़ी, जी हाँ। अच्छा, आपका क्या ख्वाब है कि आपका बिजनेस कहाँ जाए? हम तो चाहते हैं भाजी हमें बाहर भी कोई ले जाए, हमारा सामान अच्छा है, हमारी चीज़ें अच्छी है। यहाँ पे बलोची सूट लाते हैं लेकिन कहते हैं कीमत ज़्यादा है। कीमत ज़्यादा नहीं है, इसमें मेहनत ज़्यादा है। हम चाहते हैं हमारी मेहनत की कदर हो, जितनी हम मेहनत करते हैं उसे उतने पैसे हमें मिले। थैंक यू सो मच। मेरे साथ मौजूद हैं फ़ातिमा बलोच फ्रॉम बलूचिस्तान और बहुत एंटरप्रेन्योरल हैं और इनसे सुनते हैं वहाँ पर कितनी ख़वातीन कढ़ाई करती हैं और किस किस्म के बिज़नेसेस करते हैं। ख़वातीन के क्या बिज़नेसेस हैं कढ़ाई के साथ साथ? कढ़ाई के साथ साथ वो ऑनलाइन भी बिज़नेस कर रहे हैं। और हमारे तो बच्चे जो 7 साल की बच्ची होती है उस टाइम से ही वो एम्ब्रॉयडरी पे उनका शौक़ होता है, पैशन होता है कि हम बनाएं। और बनाने के लिए ज़ाहिर है जब हम कहते हैं कि पढ़ने वाले बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो हमारे पढ़ाई के साथ साथ ये भी कर रहे होते हैं। जब ज़्यादा होते हैं तो ज़ाहिर फिर वो सेल की तरफ आ जाते हैं। अभी ये नहीं कि हमारे बच्चों ने जैसे कि ज्वेलरी वगैरह बना रहे हैं, छोटे बच्चे हैं तो फ़ौरन से बन जाता है, उनके लिए एक बिज़नेस है। बैंगल्स हैं, तो ये छोटे छोटे बिजनेसेस वो हमारे बच्चियां भी कर रही हैं, उनकी माएँ भी कर रही हैं, उनकी नानी दादियाँ भी कर रही हैं। अच्छा, आपने और बाकी ख़वातीन ने कहाँ से सीखा ये काम? हमने अपने पेरेंट्स से सीखा, मैंने अपनी वालदा से सीखा और उसके बाद मैंने खुद इदारे चलाए हैं।
फिर बच्चों को सिखाने के लिए। आपको कोई अवार्ड भी मिला है? जी मुझे मैं सिद्धार्थी अवार्ड याफ्ता हूं, मैं जो प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला है, प्राइड, प्रेसिडेंशियल प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस बिल्कुल, मिला है। बिल्कुल। और आपकी कढ़ाई के हवाले से जी मिला कढ़ाई है? के हवाले से, और मैं नेशनल इंटरनेशनल में अपनी कल्चर को प्रमोट करने के लिए मैंने बाकू में किया है, मैं दुबई में अक्सर मैं हर साल जाती हूँ अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए। अच्छा, पूरे बलूचिस्तान में फैली हुई हैं कढ़ाई करने वाली खवातीन? हर घर में आपको कढ़ाई वाली खातून मिलेंगी। मगर हमारे जो जैसे वफाक है या सूबे हैं वहाँ तक नहीं पहुँचती हैं खवातीन? उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। क्या अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए? अपॉर्चुनिटी अगर उनको प्लेटफॉर्म मिले तभी वो आ सकती हैं, और प्लेटफॉर्म के लिए भी ज़ाहिर है आपको पता है कि आजकल वो स्टॉल के यानी कि चार्जेस हैं वो बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, वो किराया अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। अगर अभी कल्चर डिपार्टमेंट के हम शुक्रगुजार हैं कि वो हमें फ्री एंड कॉस्ट लेकर आते हैं, हमारी रिहाइश उनके ऊपर है, खाना पीना उनके ऊपर है, स्टॉल हमें फ्री दिया हुआ है। तो ये सारे अगर रिसोर्सेज हमें दूसरे प्लेटफॉर्म से भी मिले तो ख़वातीन ज़रूर आएंगी। अच्छा, आपके साथ कितनी खवातीन और काम कर रही हैं? मेरे साथ पूरे बलूचिस्तान से कम यानी कि कोई 1500 से ऊपर ख़वातीन है। मैं पूरे बलूचिस्तान में काम कर रही हूँ। किस इलाके की कढ़ाई सबसे अच्छी है? हमारी जो महंगी कढ़ाई आप कहें तो मैं आपको कहूँगी तुरबत मकरान साइड के हमारे जो 1 लाख से ऊपर की उनकी उजरत होती है, और उसके बाद तकरीबन हमारे खुशदार की जो 50,000 में उनकी उजरत होती है। उसके बाद सिब्बी डिस्ट्रिक्ट हमारा आ जाता है, वो फिर 35 के करीब होती हैं। डेरा बुक्टी की हमारी जो कढ़ाई है वो ज़्यादा महंगी होती है। हमारे हर डिस्ट्रिक्ट का कढ़ाई की अलग कढ़ाई है, उनकी उजरत भी अलग है, पहचान अलग है, प्राइजेस अलग है। अच्छा, कभी आपको कोई लोन फैसिलिटी गवर्नमेंट की तरफ से इस तरह? लोन फैसिलिटीज़ हमें दे रहे हैं, स्टेट बैंक हमें दे रहा है, लेकिन मार्कअप के साथ। मैंने हमेशा उनके साथ मेरी यही मीटिंग हुई है कि हमें विदाउट मार्कअप चाहिए, क्योंकि हमारे वहाँ पर जो है जी स्टेट बैंक के साथ लड़ाई मेरी स्टेट बैंक के साथ कुछ 4-5 नशिस्तें हुई हैं, तो मैंने उनसे कहा कि हमें विदाउट मार्कअप दे, क्योंकि आपको पता है बलूचिस्तान में ज़रा इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा है वहाँ पे, तो उन्होंने कहा मार्कअप पे नहीं लेंगे, हमारे एंटरप्रेन्योर्स को विदाउट मार्कअप दे दें। जो बिज़नेस लोन लेते हैं उनको आप बेशक मार्कअप पे दें, एक फ़ीमेल को अगर आप विदाउट मार्कअप दे तो क्या फ़र्क पड़ेगा? गवर्नमेंट को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आप वो खातून जो घर बैठी हुई है वो अपना बिज़नेस कम से कम बूस्टअप कर सकती है। तो लोक विरसा में आने से क्या फ़ायदा होता है? लोक विरसा से हमें यहाँ पे हमारी बिज़नेस भी होती है, और हमें यहाँ पे मार्केटिंग भी हमारी हो जाती है, हमें न्यू कस्टमर्स मिलते हैं। मेरे साथ मौजूद है तस्नीम हज़ारा फुलकारी से, और फुलकारी का काम तो बहुत ही मशहूर है और लोग लेते हैं और पहनते हैं। और इन्होंने देखें तस्नीम साहिबा ने कितनी खूबसूरत शॉल पहनी हुई है। तस्नीम साहिबा, ये काम कैसे शुरू किया आपने? जी अस्सलाम वालेकुम। ये काम हमने तकरीबन 2000 में शुरू किया। हमने अपने इलाके को देखते हुए कि हमारी ख़वातीन ये जो काम है फुलकारी का, एक तो पुराना आर्ट है, इसको हमने ज़िंदा रखा, और हमारे साथ तकरीबन काफ़ी ज़्यादा ख़वातीन हैं जो ये काम करती हैं, और एक शाल हम तकरीबन एक साल लग जाता है इसको बनाने में, और बहुत अच्छा लगता है। हम लोग विरसा के लिए भी तैयारी करते हैं और यहाँ पे आते हैं और अपना आर्ट जो है इसको प्रेजेंट करते हैं। तस्नीम, ये बताएं कि आपको गवर्नमेंट साइड से क्या सपोर्ट मिलती है? गवर्नमेंट साइड से तो कोई सपोर्ट नहीं मिलती। एक्चुअली ये भी होता है कि अभी जो नई नई मशीन वर्क है, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको प्रमोट किया जाता है। हम लोग जो आर्टिज़न जो काम कर रहे होते हैं तो उनको काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इस दफ़ा भी बड़ी मुश्किलों से गवर्नमेंट ने कहा है, लेकिन ये चीज़ तो हमारी विरसा है, हम इसको कितने सालों से कर रहे हैं और इसको होना चाहिए और हमें सपोर्ट होनी चाहिए। आपने ये किससे सीखा? मैंने एक्चुअली हमारे तो मेरी नानी ये काम करती थी, मैंने अपनी नानी से ये काम सीखा। तो ये फिर आगे हमारी जो बच्चियाँ हैं तो वो तो इतना मुश्किल काम है, वो नहीं ये कर पाती। हम लोगों ने किया और हम आगे करेंगे भी, और मेरे साथ तकरीबन 10 से 12 ख़वातीन हैं जो ये काम करती हैं। तो अच्छा, ये वैसे पूरे हज़ारा में कितनी ख़वातीन काम करती हैं? हमारे तकरीबन इसमें 35 के करीब हमारी ख़वातीन काम करती हैं। ज़ेब गौर होती थी जिन्होंने इसको काम को शुरू किया, और ये इंडिया की फुलकारी, ईरान की फुलकारी उन्होंने वहाँ देखी और उस आर्ट को वो हज़ारा में लेके आई, और काफ़ी ज़्यादा ख़वातीन ये काम करती हैं। उमर अयूब की वालिदा जी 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 ज़ेब साहिबा।
तो हम उनके भी शुक्रगुजार हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल अच्छा, फिरदौस अब में। आप किस किस्म की सपोर्ट चाहती हैं? आप किस तरह से अपना काम बढ़ाना चाहती हैं? हम ये चाहते हैं कि हमारे बाकायदा सेंटर हो, हमें वहाँ पे हमारे जो यूनिट बनाए जाएं, जैसे छोटी मिनी इंडस्ट्री टाइप चीज़ें, हमारी बच्चियाँ वहाँ पे आएँ और ये धागे और ये चीज़ें कुछ डिज़ाइनर हमें अच्छा सा प्रोवाइड करें जो जदीद दौर में बच्चियाँ पहनती हैं। जैसे जनरेशन इस तरह की बुटीक भी इस काम को पसंद करती हैं, लेकिन वो डिज़ाइनर, वो कलर स्कीम थोड़ी सी हम उसमें वीक हैं। तो ये ऐसा होना चाहिए, एक सेटअप होना चाहिए हमारी कम्युनिटी के अंदर, ताकि हम इसको वहाँ पे बनाएं। और फिर ये है कि जदीद मार्केटिंग में जैसे बाहर के लिए आर्टिज़न को हमेशा हमसे चैम्बर के लोग, ख़वातीन जो होती हैं बड़ी, वो हमसे ख़रीद के ले जाती हैं या ये कहती हैं हमें ये चीज़ें दे दें, हम ये बेचेंगे तो जो बिक गई ठीक है, वरना पैसे आपको ये चीज़ें दे दें। तो हम लोगों को ख़ुद भी प्रमोट करना चाहिए इस आर्ट को, हम आर्टिज़न को भी आगे लेके जाना चाहिए। आपके ख्याल में लोक विरसा एक अच्छा प्लेटफॉर्म है इस लिहाज से? जी, ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। अभी भी हमारे पास एक ख़वातीन आई तो उन्होंने हमसे काफ़ी अच्छी चीज़ें ली हैं। वो कह रही थी मैं इसको ढूंढ रही थी। तो हम शुक्रगुजार हैं लोक विरसा का भी कि कम से कम गवर्नमेंट का इतना तो अच्छा ये एक होता है कि इसमें हम अपने लोगों की चीज़ें प्रेजेंट कर सकते हैं और आते हैं। थैंक यू तस्नीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस काम का और इस काम को प्रमोट करने का। हज़ारा तो इस वक्त ख़वातीन के हवाले से फुलकारी के काम के लिए बहुत मशहूर है और ये ख़ुद ही ख़वातीन इतनी एंटरप्राइजिंग है कि अपने लिए प्लेटफॉर्म्स भी ढूंढ लेती हैं। नसीम अख्तर मेरे साथ मौजूद हैं, एक बहुत मानी हुई एंटरप्रेन्योर हैं फुलकारी में, और इनको बहुत से अवार्ड्स भी मिल चुके हैं और वो वहाँ की ख़वातीन की बेहतरी के लिए बहुत काम कर रही हैं। नसीम, आपके साथ कितनी ख़वातीन काम कर रही हैं? मेरे साथ 200 लेडीज़ काम कर गए हैं, मुख्तलिफ इलाकों में काम करें। जो घर कौन से इलाके? ये बगड़ा साइड हो गया, वेलियाँ हो गया, इधर आगे पीछे गाँव, क्योंकि वो घरों से बाहर नहीं जाती। फिर मैं घर में जाके उन लोगों को काम देती हूँ। उनका भी काम चल रहा है, मेरा भी चल, और मैंने सिखाया भी है औरतों को काम। जी अच्छा। और आप कहाँ कहाँ लेके गई हैं अपना काम? बाजी, मैंने तो लाहौर डाची में लगाया, इंटरनेशनल एग्जीबिशन टीडैप के साथ है मेरा, स्मेडा के साथ है, और मैंने मलेशिया दस्तकार में बाजी मेरी इंडिया सिलेक्शन हुई थी, दुबई, और मैं लोक विरसा की आर्टिज़न भी, मुझे 3 अवार्ड इसमें भी मिले हैं, लोक विरसा में भी। अच्छा, और आपने ये काम सीखा किससे? बाजी, ये हमारा समझो कि फैमिली में काम होता है, अम्मी दादी इस तरह से फैमिली, तो आगे मैं आई हूँ। पहले तो मेरा शौक़ था बाजी, अब मेरी ज़रूरत बन गई, क्यों मेरे मियाँ की डेथ हो गई है, तो फिर बच्चा छोटा है, कमाने वाला तो कोई नहीं, मैं खुद काम करती हूँ और घर को चला रही हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया इस आर्ट को, बहुत अच्छा लगा बाजी आपसे मिलके, तो बहुत शुक्रिया, आपने पहने मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये आपके लिए मुझे ये मैंने 2-3 साल पहले लोक विरसा से ही लिया था, और बहुत सपोर्ट करें इनको, खूब लें। का पेज है नसीम खाड़ी के नाम से, नसीम खाड़ी को फॉलो करें और ऑनलाइन ऑर्डर करें। हुमैरा गुल मौजूद है मेरे साथ घड़ी हबीबुल्ला से, और कल रात को मेरी बहन ने अमेरिका से मुझे एक पोस्ट शेयर की इंस्टाग्राम की, गाबा के नाम से, कि ये जाओ और ये बैग्स ख़रीदो, ये अभी तक तुमने लोक विरसा में नहीं लिए, तो मैं ढूंढते ढूंढते यहाँ पहुँची हूँ। तो ये क्या ख़ासियत है आपके बैग्स में और इनकी डिज़ाइनिंग में हुमैरा? जी, इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि ये हमारा हैंडमेड है, और मैं ख़ुद आर्टिज़न हूँ। 22 ईयर से मैं ख़ुद ये काम कर रही हूँ, और अभी माशाल्लाह से 60+ वर्कर्स हैं मेरे साथ जो ये काम कर रही हैं। बेसिकली ये कश्मीरी हैंडीक्राफ्ट पे है, लेकिन अभी ये गाबा के नाम से जाना जाता है। ये जो हम एम्ब्रॉयडरी कर रहे हैं, ये गाबा वर्क इसको कहते हैं। अच्छा, और ये आपने किससे सीखी है? ये मैंने अपनी मदर से सीखा है। और उन्होंने किससे सीखा है? उन्होंने बस ऐसे ही कुछ लोग कर रहे थे गांव में, हमारा असल में प्रॉपर यहाँ पे पूरा एक सेटअप होता था। अच्छा, ये बताइए कि जो आपके साथ वर्कर्स काम कर रही हैं उनका ताल्लुक कहाँ से? उनका ताल्लुक भी बेसिकली गढ़ी हबीबुल्ला से ही है। मैं अपनी जो 60+ ख़वातीन हैं जो मेरे साथ काम कर रही हैं, तो उनका सोर्स ऑफ इनकम भी यही है, जिसमें हमारे पास विडो ख़वातीन भी हैं और ऑर्फन बच्चियाँ भी हैं। और अभी जो नई जनरेशन है, जैसे अभी गांव की जो आपको पता है बच्चियाँ उसके बाद तालीम के बाद मैट्रिक या FSC के बाद आगे उनकी एक्सेस नहीं होती, वो पढ़ नहीं सकती हैं किसी भी मजबूरी के तहत। तो वो जो यंग बच्चियाँ हैं अभी उनके लिए भी मैंने एक सेटअप बनाया हुआ है माशाल्लाह से। अभी मैं वो जो यंग बच्चियाँ हैं उनको भी ट्रेन कर रही हूँ छोटे छोटे मोटिव, छोटे छोटे डिज़ाइन पे, ताकि ये हमारी जो गाबा वर्क के नाम से हमारी जो प्रोडक्ट बन रही हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छी होकर बन गई। गाबा की शोहरत कैसे होगी कि अमेरिका तक बात पहुँच गई है, कैसे हुई?
جی گابا کی شہرت ہماری ہوئی ہے انسٹا سے، کیونکہ آج میں یہاں پہ موجود ہوں لوک ورثہ کے میلے میں سالانہ، جو کہ 10 دن کا ہوتا ہے، یہاں پہ موجود ہوں. اور یہاں پہ جو جتنے بھی ہمارے کسٹمر آتے ہیں، کچھ ہمیں انٹرویوز دے کے جاتے ہیں، کسی کو ہم کہتے ہیں کہ آپ ہمارے کام کے بارے میں کچھ بتائیں، تو یہ لوگوں کے ویوز ہیں جو کہ انسٹا پہ ماشاءاللہ سے بہت اچھے سے وائرل ہوئے ہیں. اور ہر کوئی ہمارا انسٹا کا کسٹمر آ رہا ہے کہ ہم نے یہ انسٹا پہ دیکھا، ہمیں فلاں نے کال کی آؤٹ آف کنٹری، ہمیں کسی نے فون کیا جی کہ وہاں پہ آپ جائیں، وزٹ کریں، یہ چیز ہمارے لیے بائی کر کے لائیں. تو اس سے ہمیں بہت زیادہ اپریشیٹ ہم لوگ ہوئے ہیں، بہت زیادہ ہماری حوصلہ افزائی ہوئی ہے، کیونکہ یہ یہاں پہ صرف ایک اکیلی میں نہیں ہوں، میرے ساتھ 60+ خواتین ہیں جو جڑی ہوئی ہیں، جو میرے ساتھ یہ کام کر رہی ہیں. تو انسٹا کے تھرو آن لائن آرڈر ہو سکتا ہے؟ جی ابھی انسٹا کے تھرو ماشاءاللہ سے ہمارے کافی زیادہ ہمیں آرڈر ریسیو بھی ہوئے ہیں، اور انسٹا کے کسٹمر یہاں پہ آئے اور انہوں نے ہم سے کافی زیادہ پرچیزنگ بھی کی ہے. تو مارکیٹنگ سیکھنی ہو تو حمیرہ سے سیکھیں، کیونکہ انہوں نے تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنے آپ کو منوا لیا ہے. ڈیرہ اسماعیل خان سے ہیں اسلام بی بی، اور بہترین باسکٹس بنا رہی ہیں. یو نو وی آر کمپیٹنگ ایٹ این انٹرنیشنل لیول ود آر باسکٹری، اینڈ اب جو بھی کوئی پروونس ہو بہترین بنا رہی ہیں. اسلام بی بی کب سے بنا رہی ہیں؟ ہم بس یہ خاندانی کام ہے. اچھا، کس سے سیکھا؟ امی سے سیکھا. امی سے سیکھا. جی. تو بیچتی کہاں پر ہیں؟ بس ایسے میلے بھی جاتی ہوں. میلے پہ بیچتی ہیں؟ ہاں. اور کوئی انسٹاگرام کوئی طریقہ؟ ہاں، جب آرڈر آتا ہے آرڈر بھی بناتے ہیں. آرڈر بھی بناتی ہیں؟ کتنا جی. خوبصورت یہ بنا رہی ہیں. ہاں. اچھا، یہ کیا ہے؟ یہ گھاس ہے. کہاں پر ہوتی ہے یہ گھاس؟ ہمارے گاؤں پہ ہوتے ہیں. کتنی عورتیں وہاں پر ڈیرہ اسماعیل خان میں یہ بناتی ہیں باسکٹس؟ بہت لوگ بناتے ہیں نا. اچھا. ہاں، 3-4 گاؤں میں بناتے ہیں. ہم گاؤں میں رہتے ہیں. اچھا، گاؤں کے حالات کیا ہیں؟ گاؤں کے حالات، ہمیں بران علاقہ ہے، فصل ہوتا ہے بران سے، بران نہ ہو تو فصل نہیں ہوتا. یہ ہمارے کام ہے. اچھا، فصل تو ابھی کیا موسم اچھا ہے، فصل اچھی ہے؟ ہاں، اس دفعہ چاہیے، شکر الحمدللہ بارش ہوئے. تو اب آپ کو اسلام بی بی کو ڈھونڈ کے ان کو آرڈر کرنا پڑے گا. آپ کا اتنا شکریہ کہ آپ اتنی پیاری پیاری باسکٹس بنا رہی ہیں. بہت بہت شکریہ. یہ ایک ادارہ ہے جو خواتین کو سپورٹ کرتا ہے، اور اس کا نام ہے سرتیوں سنگ کرافٹس. اور آپ کہاں سے آئی ہیں؟ میں سکھر سے آئی ہوں، سندھ سے. اچھا، اور آپ کیا کرتی ہیں؟ میں یہ خود کام کرتی ہوں، یہ جو بنا ہوا ہے نا یہ سب میں کرتی ہوں کام. اچھا، یہ آپ دیکھیے کہ یہ پورے کا پورا ہاتھ کا بنا ہوا ہے، پورا ہاتھ کا بنا ہوا ہے. اور اس کی پرائس کیا ہے؟ یہ 2400 کا ہے، 2400 کا ہے. سوچئے ذرا. اچھا، تو وہاں کتنی خواتین آپ کے ساتھ کام کر رہی ہیں؟ ہم گروپ میں تقریباً 50 عورتیں ہیں گروپ میں. اچھا، آپ کے خیرپور میں؟ ہاں، سکھر میں. سکھر میں. اچھا، اور کیا کیا کام کرتی ہیں؟ کوشنز کتنے پیارے ہیں یہ رلی والے اور یہ سب کچھ. اچھا، یہ ڈیزائننگ کون کر کے دیتا ہے؟ یہ ڈیزائننگ ہمیں سرسوں والے کر کے دیتے ہیں، پھر یہ وہ جو اسٹیچنگ ہے وہ ہم خود کرتے ہیں. وہ ہم کو آئیڈیا دیتے ہیں ان چیزوں کا، پھر وہ جو کڑھائی کرنی ہوتی ہے وہ ہم خود کرتے ہیں. آپ کی چیزیں تو بہت بکتی ہیں اور بہت جگہوں پہ جاتی ہیں. جی بالکل. تو یہ پلیٹ فارم بہت اچھا ہے سرسوں والا. آپ کا خیال ہے کہ ایسے اور بھی ہونے چاہیے پلیٹ فارمز؟ ہونے چاہیے بالکل. کتنی خواتین وہاں کام کرتی ہیں ہینڈی کرافٹس کا؟ تقریباً بہت گروپ ہیں، بہت گروپ ہیں. بہت سے گروپس ہیں، بہت سے مختلف کام کرتے ہیں. سب الگ الگ ورائٹی کے کام کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. لاریب میرے ساتھ موجود ہیں جن کا تعلق خیرپور سے ہے، اور یہ بھی سرسوں کے جو امبریلا ہے اس کے انڈر میں کام کرتی ہیں. آپ کیا کام بناتی ہیں؟ یہ رلی وغیرہ جو بناتے ہیں، محفل کا کام، رلی اور یہ پنڈی وغیرہ یہ بناتے ہیں. اور کتنی چیزیں فروخت ہو جاتی ہیں؟ انشاءاللہ صحیح ہو جاتی ہے ماشاءاللہ. اچھا، اور آپ کے ساتھ کتنی خواتین کام کر رہی ہیں؟ ہمارے گروپ میں 30 عورتیں ہیں. 30 عورتیں ہیں. ہاں. اور کہاں کہاں سرسوں کام کر رہے ہیں؟ بہت سے اداروں میں کام کرتا ہے، علاقوں میں، گاؤں میں، پورے سندھ میں ہمارا کام چلتا ہے. پورے سندھ میں چلتا ہے؟ جی بہت اچھا چلتا ہے. دس از اے ویری ویری گڈ امبریلا سرسوں. اور یہ پورے سندھ میں کلسٹرز آف ویمن کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو دس از اے گڈ ایگزامپل آف ہاؤ ٹو برانچ آؤٹ وداؤٹ
putting a strain on the government, because art or culture or handicrafts and heritage is not at the center of government's attention at this moment. اور یہ ہمیں خود ہی کرنا ہوگا, ہمیں اپنے آرٹ کو, اپنی ثقافت کو خود ہی آگے لے کے جانا ہوگا. میرے ساتھ رائبہ رند موجود ہیں اور یہ سکھر سے آئی ہیں, خیرپور سے آئی ہیں, اور یہ خیرپور میر سے. اور دیکھیے کس قدر خوبصورت یہ باسکٹس بناتی ہیں. تو یہ گھاس کہاں سے آتا ہے؟ یہ کھجور ہے, ایک ہمارے پاس کھجور ہے, یہ کھجور میں ساتھ ساتھ ہاٹ پاٹ بناتی ہوں. ہاٹ پاٹ ہے؟ جی جی. اچھا, کتنے کا بیچتی ہیں؟ یہ 1500 کے بیچتی ہوں. دیکھیے ذرا یہ اس کی قیمت. اچھا, آپ کے ساتھ اور بچیاں بھی کام کر رہی ہیں؟ جی میم, آپ کے ساتھ گروپ ہے, میرے ساتھ میں میری بچیاں بھی ہے, بچہ بھی ہے میرے ساتھ. تو کافی لوگ ہے جو کہ کام کرتی ہے. ادھی نفیسہ شاہ جا تو رہتا ہوں جو ہے ایسا کہ بڑے سینٹر بھی کام کے لیے بن جائیں گے. آپ جو نفیسہ نے اسٹارٹ کیا تھا ان دا سینٹر, اس کے لیے بناتی ہیں؟ ہاں باجی نفیسہ شاہ کی تو رہتا ہوں ہم. یہ کلچر کے ساتھ بھی باجی نفیسہ شاہ ساتھ اسٹال. کتنا فائدہ ہو جاتا ہے ایک دن کا؟ ایک دن میں 50,000 فائدہ ہو جائے گا. 5,000؟ 50,000. 50,000؟ جی جی. ایک دن میں؟ ایک دن میں. وہ کیسے؟ یہ باسکٹ بھیجتی ہوں, یہ کلچر کے ساتھ, یہ اسٹال میں, ادھر نہیں ہے. اچھا, ایک دن میں جب یہ اسٹال لگاتی ہیں تب ان کا فائدہ ہوتا ہے. رائبہ, آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں اور آپ کی باسکٹس جو ہیں وہ بہت خوبصورت ہیں. تھینک یو ویری ویری مچ. اور دیکھیے, جب آپ کے ایم این ایز اور آپ کے جو الیکٹڈ ممبرز ہیں وہ آپ کو سپورٹ کریں, جیسے کہ ڈاکٹر نفیسہ شاہ اس وقت اپنے خیرپور میں کر رہی ہیں, تو کام بہت بڑھ جاتا ہے. اب دیکھیے یہ کہہ رہی ہیں کہ یہاں پر یہ 50,000 کی ایک دن کی سیل کر رہی ہیں. تو یہ فرض بنتا ہے, اگر حکومت انسٹیٹیوشنلائز طریقے سے نہیں کر سکتی ہے سپورٹ پروونسز میں, تو یہ فرض بنتا ہے ایم این ایز کا کہ وہ کریں. اور اچھا لگ رہا ہے لوک ورثہ؟ میم اچھا لگتا ہے, یہ لوک ورثہ سپورٹ کرتا ہے. سال پہ آتی ہوں میں. 1 سال کے بعد آتی ہو؟ کتنے سال سے آ رہی ہو؟ 16 سال ہے میرے. 16 سال سے آ رہی ہیں. واٹ اے گریٹ پلیٹ فارم دس از. میرے ساتھ گل خاتون موجود ہیں اور وہ خیرپور میر سے ہیں. خیرپور میرز میرے اندازے کے مطابق بھی اٹس اے ہب آف ہینڈی کرافٹس اینڈ اسپیشلی لیڈ بائی ویمن. تو آپ یہ کب سے بنا رہی ہیں اور کس نے سکھایا آپ کو؟ بس چھوٹے تھے تو ہمارے گھروں میں یہ کام ہوتا تھا. ہم جب چھوٹے تھے وہ کام ہم دیکھ کے وہیں سیکھ جاتے. کلر کنٹراسٹ اور ڈیزائنیں ہمیں جو بھی سکھائی, سندھ گورنمنٹ کے کوئی این جی اوز والے آئے, ان لوگوں نے ہمیں ان کی جان پہچان دی, تو ہم نے پھر اپنا کام یہ شروع کیا. یہ کام جو ہے ہمارا, تو پچھلے جو ہمارے کلر ہوتے تھے یا ڈیزائن ہوتی تھی وہ ختم کر دی, ابھی نئی لے کے آئے ہیں. تو ابھی ہم بیچنے کاروبار کر رہے ہیں, ہمارے گھروں کا گزارا اچھا خاصا ہو جاتا ہے. نوکریاں وہاں ہے نہیں, کاروبار اتنا ہے نہیں, تو اپنی ثقافت کو لے کے آگے آئے ہیں. اسلام آباد جب بھی ہم آتے ہیں اپنی ہنر کی وجہ سے آتے ہیں. ہمارا ہنر یہاں لے کے آتا ہے, ہمیں اور علاقوں میں وہی ہنر ہمیں لے کے آتا ہے. تو ہمیں اپنے ہنر میں لگے رہتے ہیں, ہم جنون میں ہوتے ہیں. تو ہم یہی ہنر ہمیں آگے بھی لے کے جائے گا. ہمارے بچوں کا یا ہمارے اوپر اپنا جو بھی کام کاج ہے ان سے پہچانا جاتا ہے. آپ اپنی بچیوں کو یہ ہنر سکھا رہی ہیں؟ جی ہاں, ہم تقریباً 10 سے 25 لڑکیاں 20 لڑکیاں گاؤں جا کے فری میں سکھا دیتے ہیں. تو اپنا ہنر کرو, آپ کو یہ کام آئے گا. وہ جو این جی او کا بندوبست کیا تھا کس نے کیا تھا آپ کے ساتھ؟ وہ ایس آر ایس او نے کیا تھا. اچھا, انہوں نے آپ کو یہ ٹریننگ دلوائی؟ جی ہاں, ہماری وہ بھی ہے, میں نے نفیسہ شاہ ہے, اس کی بھی بہت محنت ہے. ہر گاؤں میں کہہ رہی ہے میں سینٹر کھلواؤں, لڑکیوں کے اوپر یہ سکھا دوں تو ان کا بھی کوئی روزگار ہو جائے. وہ بھی اچھی خاصی ہے ہمارے ساتھ. آپ آن لائن کرتی ہیں یا آرڈرز آتے ہیں آپ کو؟ آن لائن ہم کرتے ہیں, مطلب کہ جیسے کہ ہمیں اپنی مہارت ملتی ہے تو پھر ہم کرتے ہیں. آن لائن میں کچھ کمی بھی آتی ہے ریٹوں کی. اچھا, جی, زیادہ ملتے ہیں کم ملتے ہیں؟ کم ملتے. بہت خوبصورت کام ہے. یہ کوشن کتنے کا ہے؟ یہ آپ کا کام ہے؟ ہاں باجی کا ہے. میرا کتنے کا ہے؟ باجی کام کی. اچھا, یہ بہت خوبصورت ہے کام. یہ دیکھیے, یہ تو میکسیکن ڈیزائنز
یہ جو ہے انہوں نے ہاں یہ دیکھیے میکسیکن ڈیزائن انہوں نے کاپی کیے ہوئے ہیں. سو ادر پروونسز آلسو نیڈ ٹو لرن فرام ہاؤ انٹیریئر سندھ از گیٹنگ اے ہیڈ, اور خاص طور پہ خواتین کے حوالے سے آئی ایم شیور آل پروونسز آر, مگر ان کی ریپرزنٹیشن آنی چاہیے, آگے آنی چاہیے. میں اس وقت گلگت بلتستان کے پیویلین میں موجود ہوں, اور گلگت بلتستان کی خواتین بہت انٹرپرینیورل ہوتی ہیں اور بہت بہترین کام کرتی ہیں, فرام ریسٹورینٹس ٹو ہینڈی کرافٹس ٹو ویونگ. تو اس وقت میرے ساتھ موجود اور میرا وہاں پہ ایک ادارہ ہے جہاں پہ میں 2012 سے مختلف خواتین کو یہ کام سکھاتی ہوں اور ان سے کام لیتی ہوں, اور میرا ڈسپلے بھی ہے وہاں پہ, ڈسپلے سینٹر, اور اس طرح کے ویونگ کا کام کرتی ہوں. اچھا, کیا ویو کرتی ہیں؟ ہاں, میں ویسٹ کوٹ وغیرہ شال بناتی ہوں, ویسٹ کوٹ بناتی ہوں, شرٹس وغیرہ بناتی ہوں. ہمارے وہاں کے لوگ ٹریڈیشنل کیپس وغیرہ بنتے ہیں اور مختلف چیزیں ہم وہاں پہ بناتے ہیں, اور ابھی ہم نے ڈیکوریشن پیس وغیرہ بھی شروع کیا ہے. اچھا, اور آپ کی مارکیٹنگ اسٹریٹجی کیا ہے؟ مارکیٹ, لوکل مارکیٹ میں بھی ہم سیل کرتے ہیں, اس کے علاوہ ایگزیبیشنس وغیرہ جہاں پاکستان لیول پہ ہم مختلف جگہوں پہ ایگزیبیشنس ہوتے ہیں وہاں پہ ہم اپنے پروڈکٹس ڈسپلے کرتے ہیں. آپ کے لیے اور خواتین کام کرتی ہیں؟ جی میم, الحمدللہ میرے پاس جو جن کو میں ٹریننگ دیتی ہوں ان میں سے سلیکٹڈ خواتین ہیں, تقریباً 50-60 خواتین ہیں جو ہم مل کے کام کرتے ہیں, اور ان کے پروڈکٹس میں ڈسپلے کرتی ہوں اپنے ڈسپلے سینٹر پہ بھی, اور ایگزیبیشن وغیرہ میں ان پروڈکٹ لے کے جاتی ہوں. اچھا, آپ کا کوئی انسٹاگرام پیج وغیرہ ہے؟ جی میم, فیس بک بھی ہے میرا, واٹس ایپ پیج ہے, انسٹاگرام ہے. کیا نام ہے؟ ہاں, یاسمین ولی کے نام سے انسٹاگرام پیج ہے, اور وشال ٹریڈیشنل شال سینٹر کے نام سے میرا فیس بک پیج ہے, اور اس طرح کے ہے. اور واٹس ایپ بھی میرے اپنے نمبر پہ واٹس ایپ بھی کھولا ہوا ہے یاسمین, وشال یاسمین کے نام. یہ مجھے بتائیں کہ گلگت کی خواتین اتنی انٹرپرینیورل ہیں, اپنے چھوٹے چھوٹے بزنسز اسٹارٹ کیے ہوئے ہیں, زبردست کام کر رہی ہیں, اسپورٹس میں اتنا آگے, یہ کیوں ہے ایسے؟ اصل میں ہمارے وہاں کی خواتین شاید شروع سے ہی محنتی ہے, اور ہم اپنے جو آباء و اجداد کو دیکھتے ہوئے آگے جا رہے ہیں, اور وہاں پہ ہمیں شروع سے ہی یہی سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے, مرد ہو یا عورت ہو ایک ہی ہے, اور آپ نے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونا ہے, یہی سکھایا گیا ہے, اور ہم اسی کے تحت چلتے ہیں. میں اس وقت کھڑی ہوں نصرت کے ساتھ جو لذت ہنزا کے نام سے ریسٹورینٹ چلاتی ہیں ہنزا میں, اور ہنزا میں یہ چھوٹے چھوٹے بزنسز بہت زیادہ ہو گئے ہیں اس وقت خواتین کے کھانا بنانے کے, اینڈ دیر از اے لاٹ آف مارکیٹ فار اٹ ایز ویل. آپ کا یہ ریسٹورینٹ کس جگہ پہ ہے؟ کریم آباد ہنزا جاپان چوک. اچھا, اور کتنا چلتا ہے؟ سیزن میں تو اچھا خاصا چلتا ہے, لیکن موسم خزاں کے بعد وہ چلنا شروع کم ہو جاتا ہے. ہمارا مطلب جو پلانرز ہوتے ہیں یا جو ہمارے آپ کی طرف سے جو گیسٹ آتے ہیں ان کا آنا جانا کم ہوتا ہے, تو ظاہر ہے لوکل اتنے ہم سے کھاتے نہیں کیونکہ ان کے گھرانے قریب ہی ہوتے ہیں. اچھا, یہ آپ نے یاک میٹ کا بھی کچھ بنا رہی ہیں, کیا بنا رہی ہیں, کیا کھانوں کے نام بتائیں. ٹھیک ہے, یاک میٹ میں اور گائے کے میٹ سے ہم شروع بناتے ہیں. ہم لوگوں نے اس کا نام ہنزا پیزا رکھا ہے, جو کہ ہم نے ہمارا آباء و اجداد بڑے سے اوون میں جو گرا کے اندر اس کو پیک کر کے ہم بنا رہے تھے, جیسے کہ آپ کا یہ تندور ہے اسی طرح ہمارے بھی ایک بخاری ہوتا ہے آگ جلانے والی, اسی کے رہ کے اندر پکا لیتے ہیں. لیکن ابھی یوں ہے کہ مجبوری میں یہ توے پہ ہم لگاتے ہیں, بازاری کر کے اس کو بازار میں بیچ, لیکن ہماری اپنی آسانی کے لیے. اس کی بات یہ ہے گیالی ہم جو بریک فاسٹ میں لیتے ہیں. اچھا, یہ پین کیک کی طرح ہے؟ یہ پین کیک ہی ہے. اچھا, یہ بتائیں کہ جب سیزن آف ہوتا ہے تو پھر کیسے گزر بسر ہوتی ہے؟ بس چونٹیوں کی طرح جو ہم سیزن میں کماتے ہیں وہی کھاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور گڈ ورک نصرت, تھینک یو. صفیہ کے ساتھ موجود ہوں اور بہت حیران ہوں کہ ایک دم سے اتنے بزنسز کھانوں کے شروع ہو گئے گلگت بلتستان میں, اور یہ بلتستان سکردو سے ہے, اور یہ منتوز ان کو موموز بھی کہتے ہیں, اور یہ چائنیز انفلوئنس سے بننا شروع ہے. اور ابھی انہوں نے مجھے کھلایا اور اس میں میں نے سوس ڈالا, اور اتنا تیز سوس تھا
सफिया, आप अपने बिजनेस के बारे में बताएं, कहाँ करती हैं आप बिजनेस? मैं एक तो ये हम गिलगित बल्तिस्तान से हमारा ताल्लुक़ है, तो हमें ये लोग विरसा में देते हैं, ये लोग हमें फ्री स्टॉल देते हैं माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरा मैं यहाँ पे हर फेस्टिवल हर जगह इस्लामाबाद में हर जगह मैं लगाती हूँ। तो ये यूनिवर्सिटियों में कॉलेज में ज़्यादा लगाती हूँ, बच्चे मतलब बहुत पसंद करते हैं और ये लोग ऑर्डर वगैरह भी मुझे देते हैं, मतलब उनको ऑर्डर पे भी बना के भेजती हूँ। आपने किससे सीखा ये ममतो बनाना? ये हमने किसी से नहीं सीखा, ये बेसिक हमारा अपना डिश है, हमने सीखा हुआ शुरू से, जब से हम पैदा हुए हमने ये खाया। हमारे बड़े बनाते हैं, हम खाते थे तो तब से। इसके साथ ये क्या है? आजुक। दूध दही अंडा वगैरह डाल के हम ये पीते हैं और ये हम पीऊ चाय के साथ, नमकीन चाय, नमक वाली पिंक चाय के साथ। आपको पता है कि कराकोरम हाईवे बनने से पहले चीनी नहीं मिलती थी गिलगित बल्तिस्तान में, तो वहाँ की नमक की चाय होती थी और अब जाके चीनी मिलती है और मीठी चाय भी होती है। लेकिन जो बड़े बूढ़े हैं, अच्छा अभी नहीं पीते? नहीं, हमारे वहाँ बहुत कम पीते लोग, ये मीठी चाय पसंद नहीं करते। देखिए ख़वातीन, you know the businesses, the platforms और the networks of women in Gilgit-Baltistan is amazing. And here we are saying handicraft से हट के it's the food business because it's growing and it's expanding। और ये कह रही हैं कि ये कॉलेज के फंक्शंस में, यूनिवर्सिटीज़ के फंक्शन में और जो जैसे ये फेस्टिवल्स होते हैं इनमें भी आती हैं। थैंक यू सो मच सफिया, बहुत शुक्रिया, आपका भी बहुत शुक्रिया, थैंक यू। तो जी राउंड्स हो गए सारे लोक विरसा के, सारे पेविलियंस के, पूरे पाकिस्तान की सकाफ़त देख ली, ख़वातीन से बात कर ली और ये भी नतीजा निकाल लिया कि लोक विरसा का जो प्लेटफॉर्म है ये मेले का once a year, this is a great platform for women if you look at women representation from each of the provinces। और वो बता रही हैं कि कितनी मुश्किल होती है किसी प्लेटफॉर्म तक पहुंचने में। तो थोड़ी सी हम बात करते हैं इस वक्त जो डायरेक्टर हैं लोक विरसा के, वन ऑफ द की पर्सन्स बिहाइंड द सक्सेसेस ऑफ दिस मेला। और मेरे अंदाजे के मुताबिक, क्योंकि मैं यहाँ बहुत अरसे से आ रही हूँ, सालाना आ रही हूँ, इस दफ़ा का मेला वॉज डिफरेंट, इट वॉज़ वेरी वाइब्रेंट, इट वॉज़ वेरी लाइवली एंड द रिप्रेजेंटेशन वॉज ग्रेट बट सम चैलेंजेस ऑल्सो। तो ओवर टू मोहम्मद वक़ार सलीम साहब who has been great and congratulations वक़ार साहब, इतने बेहतरीन मेले का बस अब आखिरी 2 दिन रह गए, तो ये बताइएगा कि इस दफ़ा क्या ख़ास बात है इस मेले की जो बहुत सक्सेसफुल हो रहा है, बहुत डेलीगेशंस भी आ रहे हैं, बच्चे भी आ रहे हैं, स्कूल भी, कौन कौन आ रहा है इस मेले में? बहुत शुक्रिया मैडम, एक तो आपका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं लोक विरसा की जानिब से कि आपने लोग मेला की जो कामयाबी है उसमें बड़ा अपना रोल जो है वो भी निभाया और आपने लोग मेला के अंदर बहुत मुस्बत तरीके से चीज़ों को हमें इम्प्रूव करने के लिए गाइड भी किया। इसी के साथ मैडम इस दफ़ा जो लोक मेला 2025 जिसका लोगो या इनफैक्ट स्लोगन जो है वो यकजहती के नाम लोक विरसा के संग है, इस दफ़ा का मेला डिफरेंट इस तरह से है या आप इससे कहें कि फ़र्क इस तरह से है कि इस दफ़ा हमारा जो इंटरनेशनल पेविलियंस हैं वो बड़े मज़ेदार हैं। इस दफ़ा वियतनाम फूड जो थी वो मेले में अवेलेबल थी, इसके साथ उज़्बेकिस्तान जो है उनका कल्चरल डिस्प्ले था, चाइना ने पहली दफ़ा अपना कल्चरल डिस्प्ले किया, इंडोनेशिया ने अपना कल्चरल डिस्प्ले किया। इसी के साथ जो हमारी इंटरनेशनल ऑडियंस है उन्होंने बहुत ज़्यादा इसमें दिलचस्पी ली, जिसमें अमेरिका की जो एम्बेसडर हैं वो चार्ज डी अफेयर्स खुद तशरीफ़ लाई, म्यांमार के एम्बेसडर आए, उज़्बेकिस्तान, वियतनाम के एम्बेसडर जो हैं वो आए, इसके साथ चाइनीज़ कल्चरल काउंसलर आए, ईरानियन कल्चरल काउंसलर आए, फिर इसके साथ बाकी बेतहाशा डिप्लोमेट्स और फॉरेनर्स जो हैं उन्होंने लोक मेला का रुख किया। इस वक्त लोक मेला में पूरे पाकिस्तान से फनकार, हुनरमंद, दस्तकार जो है वो लोग मेला के अंदर जमा है और पाकिस्तान की जो मुतनव्वे सकाफत है उसके तमाम के तमाम रंगों को लोक विरसा के प्रेमिसेस पे यकजा किए हुए हैं। तो वो एक अट्रैक्शन है लोगों के लिए जिसकी वजह से लोग बेतहाशा
دلچسپی لے رہے ہیں لوک میلہ کے اندر, اور بڑے عرصے سے اسلام آباد کے اندر کوئی اس طرح کا فیسٹیول ہوا بھی نہیں تھا. ایک یہ بھی وجہ ہے لوک میلہ کی کامیابی کی. اور اس دفعہ جو کہ مشکلات ضرور ہیں, لیکن ہم نے کوشش کی ہے کہ پبلک جو ہے اس کی فیسیلیٹیشن کے لیے ہم کچھ اقدامات کریں. جس طرح سی ڈی اے کے ساتھ مل کے پہلی دفعہ گاڑیوں کی پارکنگ جو ہے وہ کہ تھوڑی ہے, لیکن گاڑیوں کی پارکنگ جو ہے وہ ہم نے بنائی. اسی کے ساتھ ہماری جو پولیس ہے اس کے ساتھ لائزون اس بات بہت اچھا ہے. پولیس پرماننٹ ہمارے پریمیسز کے اوپر موجود ہے. اسی طرح جو باقی صوبے ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیشن بہت اچھی ہے. اس کی وجہ سے ہم مل کے ایک ٹیم ورک کی بیسس کے اوپر ہم لوگوں نے اس میلے کو کا جو انعقاد ہے اس کو کامیاب بنایا. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہوئی ہے کہ اس دفعہ جو کلچر منسٹری ہے وہ ایک فل فلیج منسٹری کے طور پہ کام کر رہے ہیں. پہلی دفعہ فیڈرل کلچر منسٹر اورنگزیب کھچی صاحب اور باقی ہماری جو اسد گیلانی صاحب ہمارے سیکرٹری ہیں, ان کی بہت زیادہ سپورٹ ہمیں رہی ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا اسٹیپ ہے ٹورڈز دی کامیابی آف دس میلہ. وقاص صاحب جو ہیں انہوں نے انٹرنیشنل ڈیلیگیشنز کا تو ذکر کیا, مگر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ پچھلے سنڈے ان ون ڈے دے ور 50,000 پیپل ہو کیم ٹو لوک میلہ. آئی واز ہیئر فار اے بریف وائل اینڈ دے ور آل فیملیز, پریمس میں بچے, ویل چیئرز میں پیرنٹس, اور آج بھی فیملی کے لوگ نظر آ رہے ہیں. اور اسکولوں کے کتنے بچے آ رہے ہیں. تو وقاص صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کہاں سے اسکولوں کے بچے آتے ہیں اور کس قسم کا کراؤڈ پل ہو رہا ہے. اور آپ نے اس دفعہ خاص طور پہ سوشل میڈیا کے تھرو بھی بہت بات کی, لیکن مجھے ایک اور بھی بات آپ ضرور اس پہ ذکر کریے گا کہ جو آپ کے یہ ڈانسز ہیں, جو آپ کی پرفارمنسز ہیں, جو میوزک پرفارمنسز ہیں, وہ بہت اچھی ہیں اس دفعہ, جو چند لوگوں کو وہ بھی اٹریکٹ کر رہی ہیں. تو بتائیے گا کتنے لوگ اور اسکولوں میں کتنے کون سے اسکول آ رہے ہیں اور کیا خاص بات ہے اس دفعہ؟ میڈم پہلے 4 دن میں تو ہمارا جو وزٹر ہے وہ 1 لاکھ سے ایکسیڈ کر گیا تھا. اس کے بعد اب جیسے ہی ہم کمپلیشن کی طرف جائیں گے تو ہم آپ سے نمبرز شیئر کریں گے کہ اس دفعہ کتنی تعداد میں لوگوں نے لوک میلہ کا رخ کیا. اسکولوں کی جو آؤٹ ریچ ہے وہ ہماری بہت اچھی ہے. پنجاب کے اندر اگر آپ لیں تو گجرانوالہ, گجرات, وزیر آباد, کھاریاں, فیصل آباد, شیخوپورہ, یہاں تک کے اسکولوں کے بچے, جہلم کے اسکولوں کے بچے, باقی جو اسلام آباد کے مضافاتی علاقے ہیں وہ تو میں ابھی کاؤنٹ نہیں کر رہا. پھر ادھر سے اٹک اور کلر سیداں, کوٹلی ستیاں, یہاں تک ہمارے اسکول جو ہے وہ آؤٹ ریچ ہے. تقریباً ابھی تک ہمارے 300 سے زیادہ اسکول وزٹ کر چکے ہیں لوک میلہ کو, اور مختلف اسلام آباد کے اپنے جو اسکولس ہیں انہوں نے بھی بہت زیادہ وزٹ کیا. اور اس میلے کی اچھی بات یہ ہے کہ ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ, وہ جو کراس سیکشن آف دا سوسائٹی جس کو ہم کہتے ہیں, ہر معاشی سطح کے لوگ, کیونکہ میلہ جو ہے وہ ایک جو کہ ٹکٹ آپ نے دیکھا کہ کم ہے تو ہر ایک کی بہت دسترس میں ہے, تو ہر معاشی طبقے کے لوگوں نے اس میلے کا رخ کیا, جس میں اسی وجہ سے اس کی وائڈر اپیل ہے. تو جو آپ ڈانس گروپ کی بات کریں گی وہ سارے کے سارے مختلف صوبوں سے آئے ہیں اور وہ اوتھینٹک ڈانس گروپس ہیں. ان کی جو رومانسز ہیں وہ کلچرلی گراؤنڈڈ ہے اپنی پریکٹسز کے اندر. تو وہ اگر آپ مکران کا لیور ڈانس دیکھیں یا سندھی جمالوں کی پارٹی کو دیکھیں یا پنجاب کے جھومر کے لوگوں کو دیکھیں تو وہ آپ کو وہ جو وائبرنسی اور ان کے اندر وہ جو گراؤنڈڈنیس ہے اندر کلچر وہ نظر آتی ہے, تو وہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہے. تو اس وجہ سے لوگوں کو بڑے پسند آتے ہیں. اسی طرح ہماری ایک جو جگہ ہے جہاں پہ ہماری چولستان سے ہندو کمیونٹی کے لوگ آئے ہوئے ہیں اور وہ بڑی وائبرنٹ کلر میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ لوگوں کے لیے پرماننٹ انٹریکشن ہے میلے کی, اور وہ اپنی زبان کے اندر اپنا جب رقص کرتے ہیں تو وہ لوگ نہ صرف اس سے محظوظ ہوتے ہیں, اسی کے ساتھ وہ ایک تعلیمی بھی ایک ایکٹیویٹی بن جاتی ہے کہ لوگوں کو اپنے دوسرے جو کلچرز ہیں, اسپیشلی پاکستان کے اندر جو رہنے والے دوسرے کلچرز ہیں, ان کو سمجھنے کا موقع بھی ملتا ہے. تو یہ میلہ صرف میں یہ کہوں گا کہ محض تفریحی میلہ نہیں ہے, بلکہ یہ معلوماتی میلہ بھی ہے جس کے اندر پاکستان کے اندر رہتے ہوئے بہت ساری ایسی کمیونٹیز ہیں جن کو آپ نہیں جانتے, جن کے بارے میں آپ کو پتہ نہیں ہے, تو وہ یہاں پہ آ کے لوگ جب ان کو دیکھتے ہیں ان کو پتہ چلتا ہے, تو وہ ایک وہ جو پیسفل کو ایگزسٹنس کا پیغام یہاں سے لے کر کے جاتے ہیں, وہ بڑا ایک اہم ہے. اور یہ ایک سٹیپ ہے ٹورڈز نیشنل کوہیژن, اور یہ قومی یکجہتی اور ہم آہنگی کی طرف ایک بڑا اہم قدم ہے. اور لوک ورثہ یہ میلہ 1981 سے اس کا انعقاد کر رہا ہے, اور یہ اب ایک سگنیچر ایلیمنٹ بن گیا ہے لوک ورثہ کا,
جس کے اندر ہمیشہ یہ نومبر کے اندر یہاں پہ میلہ سے جاتے ہیں، تو جس میں پھر ہم پاکستان کی جو لوک ثقافت ہے اس کو لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ یہ کتنا رچ ملک ہے، کتنا وائبرنٹ ملک ہے اور کتنا زرخیز ہے، اور اس کی جو ثقافت ہے جو کہ آپ کی یکجہتی اور ساتھ میں آپ کی جس کو کہتے ہیں کہ آپ کو جوڑ کے رکھتی ہے، تو اس کے اندر کتنا زیادہ مٹھاس ہے. اور خاص طور پہ 4 چاند لگایا ہماری خواتین آرٹیزنس نے، اور واٹ اے گریٹ پلیٹ فارم اٹ از فار دیم. اور لوک ورثہ کی جو سکسیس ہے میں اپنے آڈینسز کو بتانا چاہتی ہوں، وہ صرف یہ ڈسپلے چیزوں کا، آرٹیفیکٹس کا، آرٹیزنس کا اور پرفارمرز کا نہیں ہے، بلکہ دا کراؤڈ دیٹ وی گیٹ ہیئر، اور جتنے لوگ یہاں آ رہے ہیں، جتنا فٹ فال یہاں پر ہو رہا ہے، دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں. تو دیر از اے لاٹ آف ایپیٹائٹ. لوگ بہت چاہتے ہیں کہ اس طرح سے ان کو اپنی ثقافت کا پتہ چلے، اپنے ملک کا پتہ چلے. اور امید کرتی ہوں کہ آپ نے انجوائے کیا ہوگا، اور آپ ضرور لوک ورثہ میلہ میں آئیں. اینڈ دیر از اے لاٹ آف انفارمیشن اباؤٹ دا میلہ آن سوشل میڈیا ایز ویل. تھینک یو ویری مچ. ابھی میں نے آپ کو کتنی ساری خواتین سے ملوایا جو اتنے بہترین کام کر رہی ہیں. ہمیں خواتین کے پلیٹ فارمز کی ضرورت ہے، ہمیں صوبوں کی ضرورت ہے کہ وہ ریکگنائز کریں ان خواتین کو، اور ان خواتین کو ہمیں سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ آن لائن بزنسز کے ڈیولپ کرنا سکھانے کی ضرورت ہے، ان کے سرکلز بنانے کی ضرورت ہے جہاں ان کو یہ ٹریننگز دی جائیں، کیونکہ خواتین کا ایک بہت بڑا حصہ ہے ہماری ثقافت کو، ہمارے ہینڈی کرافٹس کو، ہمارے آرٹیفیکٹس کو آگے لینے چلنے کے لیے. تھینک یو سو مچ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.